अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुबशिर मुगल और आज के सेशन का जो हमारा वन लाइनर है वो है रियलिस्टिक अप्रोच, रियलिस्टिक थिंकिंग या हाउ टू सेट रियलिस्टिक गोल। हकीकत पे मबनी गोल हम कैसे सेट कर सकते हैं, हकीकी अप्रोच और हकीकी सोच क्या होती है। मैंने अब तक जितने भी सेशन किए मैं सब में एक चीज़ का जिक्र करता रहा हूँ, इमेजिनेशन और विजुलाइजेशन का। इमेजिनेशन ये कि जितना बड़े से बड़ा आप इमेजिन कर सकते हो, और जब मैंने विजुलाइजेशन की बात की तो विजुअलाइजेशन में भी मैंने यही कहा कि बड़े से बड़ी अप्रोच हमारी होनी चाहिए या हमें बड़े से बड़ा सोचना चाहिए जितना हम सोच सकते हैं। आज मैं रियलिस्टिक चीज़ों के बारे में बात कर रहा हूँ, ऐसी चीज़ें जो हम अचीव कर सकते हैं, ऐसी चीज़ सोचें जो अचीवेबल है। ऐसा काम या ऐसा कोई भी चीज़ इमेजिन ना करें जो हमारे बस में है ही नहीं, क्योंकि कुछ चीज़ें इंसान के बस में हैं, कुछ नहीं है। तो जो चीज़ हमारे इख्तियार में नहीं है, हम अगर उसके बारे में सोचेंगे तो यकीनन हमें उससे कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। तो क्यों ना हम रियलिस्टिक अप्रोच अपनाएं और क्यों ना हम ऐसे गोल सेट करें, ऐसे मकासद हों हमारे जो बिल्कुल अचीवेबल हों, हमारी लिमिटेशंस को देख के, हमारे हालात को देख के, हमारे माहौल को देख के और जिस जगह पे हम रह रहे हैं उस जगह को देख के। ये ना हो कि हम कोई ऐसा एम या ऐसा मकसद सेट कर लें जो कि पॉसिबल ही ना हो अचीव करना, या उसको अचीव करते करते हमारी जिंदगी खत्म हो जाए। हमें गोल सेट जरूर करना है, मकसद जरूर हमारा होना चाहिए, मकसद के बगैर कोई जिंदगी नहीं है, लेकिन हमें रियलिस्टिक अप्रोच करनी चाहिए, हमें रियलिटी पे मबनी है, हकीकी मानों में जो चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं वो गोल सेट करने हैं या वो चीज़ें हमारे माइंड में होनी चाहिए। इमेजिनेशन में हमें जाना है, लेकिन बिल्कुल भी ऐसी चीज़ें इमेजिन नहीं करनी है जो हमारे बस में ही ना हो, जो हमारे इख्तियार में ही ना हो। तो फिर रियलिस्टिक थिंकिंग या रियलिस्टिक गोल है क्या? रियलिस्टिक थिंक या रियलिस्टिक गोल, मैंने अब तक ये जितनी भी बात की है इसमें यही एक ही चीज़ कॉमन है कि वो चीज़ जो अचीवेबल हो, वो चीज़ जिसको हम आसानी से हासिल कर सकें, वही हमारा मकसद रियलिटी पे मबनी होगा। और अगर हम ऐसी सोच रखते हैं, इसके लिए मैं आपको एक मिसाल दे देता हूँ। मसलन ये कि आप जो है कोई रिलेशनशिप बनाना चाहते हो और रिलेशनशिप में आप ये कहते हो कि फलां के साथ ऐसा रिलेशन होगा, हम मरते दम तक एक दूसरे के साथ रहेंगे, लेकिन हकीकत तो ये है कि आपकी रेंज में वो चीज़ें हैं जो आप अपनी तरफ से कर सकते हो। आप दूसरे की रियलिटी या दूसरे की गारंटी नहीं दे सकते, दूसरे की गारंटी वो खुद दे सकता है। आप उसके मामलात को, आप उसके हालात को नहीं जानते, इसलिए आप ये दावा नहीं कर सकते कि हम हमेशा साथ रहेंगे। उसकी वजह यह है कि आप किसी के बारे में सोच रहे हो, या कुछ लड़कियां लड़के इस तरह की अप्रोच रखती हैं। लड़कियां ये कहती हैं कि कोई राजकुमार आएगा, उनकी लाइफ बदल देगा, और वो इसी इमेजिनेशन में खोए रहती हैं। कुछ लड़के ऐसे कहते हैं कोई राजकुमारी आएगी, उनकी लाइफ बदल देगी। तो ऐसा होने वाला नहीं है। या कभी कभी हम ऐसा सोचते हैं कि इंटरव्यू के लिए हम जा रहे हैं तो इंटरव्यू में मुझे ही रखा जाएगा। भाई विजुअलाइज करके गए हो कि मुझे ही रखा जाएगा। भाई क्यों रखा जाएगा आपको? क्या इस दुनिया में और लोग नहीं है जिनको जॉब की जरूरत है? सबको जरूरत है और सबको जॉब मिलनी चाहिए। अगर आपको चाहिए जॉब तो उस बंदे को भी चाहिए, फलां को भी चाहिए, फलां को भी चाहिए। इंटरव्यूअर के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो सिर्फ ये है कि उसके काम का कौन बंदा है। अगर आप उसके काम के हैं, अगर जिस मकसद के लिए वो आपको जॉब दे रहा है, अगर आप उस पर पूरा उतरते हैं तो वो तब ही रखेगा ना, क्योंकि उसको तो आपसे मतलब नहीं है, उसको अपने काम से मतलब है। तो आप अगर इस अप्रोच के साथ जा रहे हैं कि मुझे तो मिलनी ही मिलनी है, मिलनी ही मिलनी है, किया कुछ भी नहीं है, तो ये अच्छी बात है, कॉन्फिडेंस में इजाफा तो होगा, लेकिन आप ओवर कॉन्फिडेंस हो रहे हो क्योंकि आपने कोई सीखा नहीं है उस जॉब के बारे में, उस जॉब के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं ली और ऐसे ही चले गए हो कि मुझे ये जॉब मिलनी ही मिलनी है। तो रियलिस्टिक अप्रोच इसमें क्या है? रियलिस्टिक अप्रोच सिर्फ इतनी सी है कि जिस सब्जेक्ट का इंटरव्यू है, जिस किस्म की जॉब है, उसके बारे में जितनी इंफॉर्मेशन आप कलेक्ट कर सकते थे आपने की, और उसके बाद आप कहे कि मुझे ये जॉब चाहिए और मुझे ये जॉब मिल जाएगी। उसके बाद जब आप इमेजिन कर रहे हैं तो दैट इज कॉल्ड रियलिस्टिक, यानी आपने उस चीज के बारे में पढ़ा, आपने उसकी तैयारी की और आपको पता चल गया कि उसकी सारी चीजें आपको आती हैं, एक सब्जेक्ट है, उस पर आपकी ग्रिप है, और आप उसके बाद ये सोच रहे हो कि मैं इंटरव्यू में हर हाल में कामयाब हूंगा और मुझे ये जॉब मिल जाएगी। अब आप ये जो सोच रहे हो ये रियलिटी पे मबनी है, ये हकीकत पे मबनी है। लेकिन अगर आप उससे पहले ये सोच रहे हो कि पढ़ा भी कुछ नहीं है, आता ही कोई नहीं है उस सब्जेक्ट के बारे में, मैं फिजिक्स का बंदा हूं, मैं कंप्यूटर के इंटरव्यू में चला जाऊं, मैं कहूं कि मेरा लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम करेगा और मैं उस चीज़ को हासिल कर लूंगा, नो, ये मेरी खाम ख्याली होगी, मैं उस चीज़ को नहीं हासिल कर पाऊंगा। मेरी रियलिस्टिक अप्रोच ये है कि मैं फिजिक्स के इंटरव्यू के लिए जाऊं, और ये नहीं कि सिर्फ इंटरव्यू के लिए जाऊं क्योंकि मैंने एमएससी फिजिक्स की हुई है, उसके लिए ये है कि मुझे फिजिक्स आनी भी चाहिए, मेरे कंसेप्ट पे क्लियर होने चाहिए। दिस इज कॉल्ड रियलिस्टिक अप्रोच। इसके अलावा आप कई ऐसी मिसालें ले सकते हैं। कभी कभी हम ये भी सोचते हैं कि सुबह को बंदा आएगा
गेट पे हमें 1-2 करोड़ रुपए ऐसे पकड़ाएगा, कहेगा यार अय्याशी करो और मेरी जिंदगी बदल जाएगी, फलां बंदा मेरी लाइफ में आएगा, मेरी लाइफ बदल जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, मुझे जॉब मिल जाएगी, ऐसे खाम ख्यालियां। ये अच्छी बात है कि हमें इमेजिन करना चाहिए, विजुलाइज करना चाहिए, लेकिन वो चीज इमेजिन नहीं करनी जो हकीकत पे मबनी, जो रियलिटी पे मबनी ना हो। हमारी अप्रोच रियलिस्टिक होनी चाहिए, हमारी अप्रोच हकीकत पे मबनी होनी चाहिए, और तब ही हम कामयाब होंगे। अगर हकीकत पे मबनी या रियलिस्टिक अप्रोच हमारी नहीं है तो हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। अब सवाल ये है कि ये तो समझ आ गई कि रियलिस्टिक अप्रोच अपनानी चाहिए, ये क्यों जरूरी है और ये एक्चुअली है क्या। अब अगर हमने कोई गोल सेट करना है, जैसे मैंने शुरू में कहा कि इस सेशन को आप ये भी नाम दे सकते हैं कि हाउ टू सेट रियलिस्टिक गोल, जस्ट गोल नहीं, जस्ट पर्पस नहीं, बल्कि रियलिस्टिक। तो अब वो कैसे सेट किया जाए? सबसे पहली बात आप इसमें याद रखें कि अगर आप चाहते हैं कि आप ऐसा गोल सेट करें जो अचीवेबल हो, जो आप कर सकें, तो सबसे पहली चीज ये है, मैं अक्सर बात ये करता हूं कि आपने दिल से सुनना है, जो दिल कहे वही आपने मानना है, इसमें कोई शक नहीं है। इसमें अगर रियलिस्टिक पे मबनी है, सम टाइम हमें लग रहा होता है कि ये दिल की आवाज है, लेकिन वो दिल की आवाज नहीं होती है, मन की आवाज होती है। तो कैसे पता चला जाए कि मेरी ये जो दिल की आवाज है ये हकीकत पे मबनी है या ये रियलिस्टिक होगी? तो इसके लिए एक पॉइंट है, और वो पॉइंट ये है कि अगर आपने कोई गोल सेट करना है, आपके माइंड में एक ख्याल आया है और उस ख्याल को आपने देखना है कि क्या वाकई ये मैं इसके लिए काबिल हूं, क्या मैं अचीव कर सकता हूं, तो उसके लिए आपने दिल से तो वो आया ही आया, ये शायद दिमाग से आया होगा, आपने उसमें कोई एक ऐसा पॉइंट ढूंढना है जिसमें आपका दिल और आपका दिमाग दोनों मुत्तफिक हों। क्या चीज? आपका दिल और आपका दिमाग दोनों चीज अगर किसी एक पॉइंट पे भी मुत्तफिक हैं तो वो काम करना शुरू कर दें। ये आपकी रियलिस्टिक अप्रोच होगी। ये सबसे पहला पॉइंट है। आपने अगर कोई गोल सेट करना है जो रियलिटी पे मबनी है, जो हकीकत पे मबनी है, जो आपके लिए अच्छा रहेगा, सबसे पहली चीज। सेकंड चीज इसमें क्या हो सकती है? सेकंड ये है कि आपको जो गोल सेट करना है उसके बारे में बिल्कुल क्लियर होना है। क्लियरिटी आपको चाहिए कि वो वाकई गोल क्या है, मैं करना क्या चाहता हूं। क्या मुझे दौलत चाहिए? क्या मुझे शोहरत चाहिए? क्या मुझे बहुत ज्यादा पैसा चाहिए? या क्या मैं वैसे अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए काम कर रहा हूं, या अपनी फैमिली के लिए काम कर रहा हूं, किसी अपने के लिए काम कर रहा हूं? ये जानना बहुत जरूरी है। यानी आपको क्लियर होना चाहिए कि आपका फाइनल मकसद क्या है। मतलब छोटे छोटे गोल्स होते हैं ना, उन गोल्स को अचीव करने के बाद आप क्या चाहते हो? खुशी चाहते हो, दौलत चाहते हो, शोहरत चाहते हो, क्या चाहते हो? ये चीज आपके पास क्लियर होनी चाहिए, क्योंकि ये चीज आपको बूस्ट करेगी। और आपने जो गोल सेट किया है, कोई भी है, वो गोल ऐसा होना चाहिए जो आपको मजबूर करे। आप सोए हो, आपको मजबूर करे आपके बेड छोड़ने का। सख्त सर्दी है, सख्त सर्दी में भी आपको कहे कि नहीं, आपको उठना है, चूंकि आपको ये काम करना ही करना है, ऑटोमेटिकली उठ जाए। आपका बेड छोड़ने का दिल करे, ऐसा गोल आपका होना चाहिए। अगर ऐसा कोई गोल है, इट्स मीन वो रियलिटी पे मबनी है, क्योंकि वो आप कर पाओगे। और इसके बाद जो अप्रोच आपकी होगी वो ये होगी कि अपने आप को असेस करें कि क्या वाकई ही जो गोल आपने सेट किया है, क्या वाकई आप उसके लिए कमिटेड हो? क्या वाकई आप उसको कर सकते हो? क्या वाकई आप कमिटेड हो? अगर आप कमिटेड हो तो कितनी कमिटमेंट है आपकी? क्या आपकी ये कमिटमेंट है कि 1-2 दिन काम किया, आगे से कोई आउटपुट नहीं मिली और आप छोड़ दोगे? या क्या आप जब तक करना चाहते हो, यानी लाइफ भर कुछ भी हो जाए, अच्छा हो बुरा हो, आप कमिटेड हो? आपकी कमिटमेंट ये बताएगी कि आपका वो जो गोल है वो रियलिटी पे मबनी है या नहीं है। अब ये जो रियलिटी है ना, मे बी ये दूसरे के लिए रियलिटी हो लेकिन आपके लिए ना हो। इसकी मिसाल मछली वाली ले लेना कि मछली जो है उसको आप कहें उड़ के दिखाओ, वो उड़ के नहीं दिखा सकती। लेकिन अगर आप उसे कहो कि समंदर की गहराई तक चली जाओ तो वो समंदर की गहराई तक चली जाएगी। इसी तरह अगर आप परिंदे को कहें कि समंदर की गहराई तक चले जाओ तो वो नहीं जा पाएगा। तो यही चीज है कि अब परिंदे की रियलिटी उड़ना है, वो उड़ सकता है जहां तक आप उसे लेके जा सकते हो, ट्रेन कर सकते हो, लेकिन आप उसे ट्रेन करके उस समुद्र के नीचे तक नहीं लेके जा सकते। इसी तरह मछली को आप उड़ा नहीं सकते, क्योंकि उसकी बाय नेचर जो रियलिटी है वो ये है कि समुद्र में उसे आप कोई भी काम दे दो वो समुद्र में काम कर लेगी। तो ये उसकी रियलिटी है। तो हर एक बंदे की अपनी रियलिटी है, इसलिए किसी और का गोल अपने सर पे ना लें, किसी और की चीज अपने सर पे ना लें, क्योंकि आप नहीं कर पाओगे, आप वो काम नहीं कर पाओगे। सो आपकी रियलिटी क्या है?
آپ کی اپروچ کیا ہے جس کے لیے آپ کمیٹڈ ہو. وہ چیز جو آپ کو فورس کرے بیڈ سے اٹھنے پہ, وہ چیز جو آپ کو فورس کرے کہ بیڈ سے اٹھو, یہ کام کرو. اس سے پہلے میں نے چیز بتائی کہ آپ کا دل اور دماغ متفق ہو. آپ کی کمٹمنٹ یہ بتائے گی کہ آپ کتنا اس پہ سنجیدہ ہو, آپ کی سنجیدگی. اس کے بعد یہ چیز یاد رکھیں کہ اگر آپ کو پیسے چاہیے تو یہ بتائیں اپنے آپ کو کہ کتنے پیسے چاہیے. فرض کریں ایک مہینے ہیں تو مہینے میں آپ کو $100 چاہیے یا $1000 چاہیے. یہ آپ کو کلیئر ہونا پڑے گا. یہ نہیں کہ مجھے بہت زیادہ دولت چاہیے. آپ ریئلسٹک اپروچ اپنا رہے ہو, ریئلسٹک گول آپ نے سیٹ کرنا ہے. تو ریئلسٹک گول تب سیٹ ہوگا جب آپ اس کے لیے بالکل کلیئر ہو اور آپ کے پاس پتا ہے کہ اتنے پیسے مجھے چاہیے, اتنے عرصے میں چاہیے. یعنی آپ کو ٹائم بھی سجیسٹ کرنا ہے کہ مجھے اتنے ٹائم میں یہ چیز چاہیے. فرض کیا کہ بک ہی پڑھنی ہے. اب چونکہ میرا کام اس سے ریلیٹڈ ہے تو میں ایک چیز جو ہے کرتا ہوں, میں کہتا ہوں کہ بک مجھے پڑھنی ہے. اب ہفتے میں مجھے ایک بک پڑھنی ہے, یا مہینے میں ایک بک پڑھنی ہے, یا سال میں ایک بک پڑھنی ہے. تو میں یہ اپروچ کے ساتھ جا رہا ہوں. نہیں, مجھے پتا ہوگا کہ میں ایک ہفتے میں بک پڑھ سکتا ہوں, ایک مہینے میں پڑھ سکتا ہوں, یا ایک سال میں پڑھ سکتا ہوں. فرض کر رہا ہوں کہ اگر میں یہ سوچوں, سوچا جو جا سکتا ہے, چونکہ سوچنے پہ تو پابندی نہیں ہے, لیکن آج میں ریالٹی کی بات کر رہا ہوں. سوچا کیا جا سکتا ہے کہ میں کہوں کہ میں ایک دن میں 10 سے 15 بک پڑھ لوں گا. میں ایک ہفتے میں بھی ایک بک نہیں پڑھ سکتا, اتنا مشکل ہے میرے لیے. تو ہاؤ از اٹ پاسبل کہ میں ایک دن میں 10 سے 12 بکس پڑھ لوں؟ یہ اگر میں سوچ رہا ہوں تو یہ میری ریئلسٹک اپروچ نہیں ہے. لیکن اگر یہ میں سوچ رہا ہوں, مجھے پتا ہے کہ میں ایک ہفتے میں چلو کم از کم میں ایک بک پڑھ لوں گا, تو میں پڑھ لوں گا. وہ بھی تب جب میں کمیٹڈ ہوں گا, وہ بھی تب جب وہ بک پڑھوں جو مجھے انسپائر کرے, مجھے مجبور کرے کہ سونا نہیں ہے بلکہ پڑھنا ہے. یہ نہ ہو کہ میں بک اٹھاؤں تو مجھے نیند آ جائے. تو یہ چیزیں ہیں, یعنی آپ نے وہ ٹائم بھی سجیسٹ کرنا ہے اپنے گول کا, اپنے مقصد کا. اس کے بعد آپ کا گول بڑے سے بڑا ہو سکتا ہے, آپ کا جو مقصد ہے وہ یقیناً بڑے سے بڑا ہونا بھی چاہیے, لیکن اس کو اچیو کرنے کے جو سٹیپس ہیں وہ چھوٹے ہونے چاہیے. آپ ایک دم سے کوئی چیز اچیو نہیں کر سکتے ہیں. اگر آپ کی یہ اپروچ ہے نا کہ میں نے ڈاکٹر بننا ہے, تو آپ ڈاکٹر ایک دن میں, 2 دن میں, 1 سال میں, 2 سال میں نہیں بن سکتے. اگر آپ چھوٹے ہو, ابھی میٹرک میں ہو, 9th 10th میں ہو, یا اس سے نیچے ہو, یا چلو اس سے اوپر ہو, آپ کو محنت چاہیے. فرض کیا آپ نے MBBS کر بھی لیا ہے تو اس کے بعد بھی آپ کو ایکسپیرینس چاہیے. اس کے بعد کسی اچھی جگہ جا کے آپ پہنچو گے. اٹس مین کہ آپ کو ٹائم لگے گا. سٹیپ بائی سٹیپ آپ آگے بڑھو گے. تو چھوٹے چھوٹے سٹیپس لو. اگر آپ سٹوڈنٹ ہو, پڑھائی کے لحاظ سے کر رہے ہو, تب بھی چھوٹے سے چھوٹا پہلے کام کرو جو آپ آسانی سے کر سکتے ہو. ایک دن کا گول رکھیں, دوسرے دن کا رکھیں, تیسرے دن کا رکھیں, ایک ہفتے کا رکھیں, ایک مہینے کا رکھیں, ایک سال کا رکھیں. اور آپ کو وہ خود کے ساتھ کمٹمنٹ کرنی ہے. اور وہ کمٹمنٹ ایسی نہیں ہونی چاہیے کہ آپ ہوا میں فائر کیے جا رہے ہیں. تو ہوا میں فائر کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر نشانہ لینا ہے تو پھر سیدھا لینا ہے, تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ میرا نشانہ ہے. آپ کو کلیئر تو ہونا چاہیے نا. آپ گھر سے نکلے ہو, آپ کو پتہ ہی نہیں ہے آپ کو کہاں جانا ہے. آپ کے پاس اچھی سے اچھی گاڑی ہو, بائک ہو, آپ کہیں نہیں جا پاؤ گے, ادھر ادھر سے گھوم کے واپس آ جاؤ گے, کیونکہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ نے جانا کہاں ہے, یا آپ کو راستہ ہی نہیں پتہ ہے. تو جب گھر سے نکلنا ہے تو گھر سے نکلنے سے پہلے یہ کلیئر کر لو کہ آپ کو جانا کہاں ہے, اور اپنے آپ کے ساتھ کمٹمنٹ کرو کہ کیا میں یہ کام کر بھی سکتا ہوں یا نہیں. کیا میرے پاس اتنا جذبہ ہے, اتنا پیشن ہے کہ یہ میں کر سکتا ہوں. یہ ساری چیزیں آپ کو سوچنی ہیں. ایک وہ بڑی کہاوت مشہور ہے نا کہ چادر دیکھ کے پاؤں پھیلاؤ. تو یہ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے. یہ اسی لیے ہے کہ آپ ریئلسٹک اپروچ اپناؤ, آپ ریئلسٹک گول سیٹ کرو. ایسی چیز مائنڈ میں نہ رکھو, ایسی تھنکنگ نہ رکھو جو ریالٹی پہ نہ مبنی ہو, یا جو ان ریئلسٹک ہوں. ریئلسٹک ہوں, یہ چیز آپ کو سوچنی ہے. اور جب میں یہ ریئلسٹک کی بات کروں تو اس میں ایک اور چیز یاد رکھنی ہے کہ جب آپ کی ریالٹی اپنی ہے, جب آپ کی دنیا اپنی ہے, چونکہ آپ اپنی دنیا کے بادشاہ ہو, کنگ یا کوئین ہو, تو لوگوں کی نظر میں اگر آپ فیل ہو رہے ہو تو وہ فیل ہونا نہیں ہے. آپ اپنی نظر میں کیا ہو, اپنی نظر میں فیل ہو یا نہیں ہو, یہ میٹر کرتا ہے. لوگوں کی نظر میں کیا ہو یہ میٹر نہیں کرتا ہے. اور اس کی مثال میں ابھی دے چکا ہوں آپ کو, مچھلی والی. اگر کوئی بندہ آپ کو جج کر رہا ہے, وہ خود بے وقوف ہے, اور وہ مچھلی کو ہوا میں اڑانا چاہ رہے ہیں, تو وہ بے وقوف ہے نا. مچھلی کی کیا غلطی ہے؟ اسی طرح کچھ کام آپ کے لیے نہیں ہوتے ہیں. اگر آپ نے ایک گول سیٹ کیا, اس میں کامیاب نہیں ہوئے تو کوئی بات نہیں, اپنے گول کو ریویو کر لو. میں بھی وہ ریالٹی پہ مبنی نہ ہو,
یا آپ میتھڈ چینج کرو اس کو اچیو کرنے کا، ٹیکنیک چینج کر دو، راستہ بدل دو، راستہ بدل کے دیکھ لو، شاید آپ کی منزل تک آپ پہنچ پاؤ. یعنی آپ نے گول سیٹ کیا، اب آپ کمیٹڈ بھی تھے، آپ کو اس نے فورس بھی کیا بیڈ سے اترنے کے لیے، آپ نے کام بھی کیا، لیکن اس کے بعد بھی آپ کامیاب نہیں ہو رہے ہو، تو مے بی آپ کا جو رستہ ہے وہ غلط ہو اس تک پہنچنے کے لیے. تو آپ اپنا رستہ چینج کرو، رستہ چینج کرو، بار بار چینج کرو، کوشش کرو. اس کے بعد بھی اگر ناکام ہوتے ہو تو سمجھ جاؤ کہ وہ گول ریالٹی پہ مبنی نہیں تھا. اور اپنے آپ کو پہچانو جتنا پہچان سکتے ہو، اور وہ تب پہچانو گے جب ریسرچ کرو گے، زیادہ سے زیادہ سیکھو گے. جو چیز آپ کے مائنڈ میں ہے اس کو ایک پیج پہ لکھ لو اور اس میں دیکھو کیا ریالٹی ہے، اور یہ جو چیزیں میں نے بتائی ہیں ان کو فالو کرنے کی کوشش کرو. میں گارنٹی سے آپ کو کہتا ہوں کہ اگر آپ ریئلسٹک اپروچ اپناتے ہو، اگر آپ ریئلسٹک تھنکر ہو، تو آپ دنیا میں کبھی سٹریس فیل نہیں کرو گے، آپ آگے بڑھتے جاؤ گے. چونکہ آپ نے جو سٹیپ لیا وہ ریالٹی پہ مبنی ہے، وہ لوگوں کو دیکھ کے نہیں لیا، وہ کسی کو فالو کر کے نہیں لیا. اگر آپ اس اپروچ سے جا رہے ہو نا تو آپ کو ناکامی ہو ہی نہیں سکتی. پھر آپ میں جو کانفیڈنس ہوگا اس کو اوور کانفیڈنس نہیں کہیں گے. لیکن اگر آپ صرف امیجن کر کے کرتے کچھ بھی نہیں ہو اور بیٹھے ہوئے ہو، لا آف اٹریکشن بھی اس طرح کام نہیں کرتا. لا آف اٹریکشن صرف اس کے لیے کام کرتا ہے جو ڈیزرو کرتا ہے، جو ڈیزرونگ ہوتا ہے. چونکہ اس سے پہلے میں لا آف اٹریکشن پہ سیشن بنا چکا ہوں، اس لیے یہ میں چیز کہہ رہا ہوں. یہ نہ ہو آپ ایسا سوچو کانفیڈنس آ جائے گا لیکن وہ اوور کانفیڈنس آپ ہو جاؤ گے، اور اوور کانفیڈنس اور خطرناک چیز ہوتی ہے. اپنے آپ کو تیار کریں اور ریئلسٹکلی تیار کریں. آپ اپنے گول ایسے سیٹ کریں جو ریئلسٹک پہ مبنی ہو. اگر آپ ایسا کر رہے ہو تو تب ہی آپ کامیاب ہو سکتے ہو. لیکن اگر آپ یہ امیجینیشن پہ چل رہے ہو، ٹوٹلی امیجینیشن، یعنی صرف آپ امیجن ہی کر رہے ہو، ویژولائز ہی کر رہے ہو، ریئلٹی کا آپ کو پتہ ہی نہیں ہے، اپنی اسٹرینتھ کا پتہ ہی نہیں ہے، اپنی ویکنیس کا پتہ ہی نہیں ہے، تو ہاؤ از اٹ پاسبل کہ آپ آگے بڑھ پاؤ؟ پھر لوگ آپ کو یوز کریں گے. آپ کو ایٹ لیسٹ اپنی ویکنیس اور اپنے اسٹرانگ پوائنٹ کا پتہ ہونا چاہیے. اور جب تک آپ کو اپنے ویک اور اسٹرانگ پوائنٹ کا نہیں پتا ہوگا آپ ریئلسٹک سوچ نہیں رکھ سکتے، آپ ریئلسٹک گول نہیں سیٹ کر سکتے. آپ کو اپنی اسٹرینتھ اور آپ کو اپنی ویکنیس کا پتہ ہونا چاہیے اور 100% کلیئر ہونا چاہیے. اور جتنا زیادہ کلیئرٹی ہوگی آپ کے مائنڈ میں اتنی زیادہ ریئلسٹک سوچ آپ اپناؤ گے، اتنے زیادہ ریئلسٹک تھنکر ہوگے آپ. امیجینیشن کی دنیا میں بھی اپنی حقیقی دنیا بنائیں، ایسی دنیا جو آپ کی پرسنل لیمیٹیشن کو ہولڈ کرے، ایسی چیز جو آپ کی چادر سے آپ کو باہر نہ جانے دے. مجھے امید ہے کہ یہ جتنی بھی باتیں میں نے کی ہیں اس میں آپ بہت کچھ سیکھیں گے. اگر آپ کے پاس کوئی کوشچن ہے تو آپ مجھے کمنٹ میں بتائیں. اگر آپ مزید مجھ سے کچھ سیکھنا چاہتے ہیں تب بھی کمنٹ کریں. اگر آپ کچھ بتانا چاہتے ہیں مجھے اس ٹاپک کے حوالے سے، یا آپ یہ چاہتے ہیں کہ کسی اور ٹاپک پہ بات کی جائے، تو کائنڈلی اس کو کمنٹ میں بتائیں. انشاءاللہ میں اس پہ ضرور لیکچر بناؤں گا. اور اگر آپ کو یہ سیشن پسند آتا ہے تو کائنڈلی اس کو دوسروں تک شیئر کریں، سو دیٹ کہ دوسرے بیس سے سیکھیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.